मगरब की तवज्जो आर्मीनिया पर क्यों? सोनिक राहदारी और नई अजीम ताकत की कशमकश। क्या वजह है कि मगरबी ताकतें अचानक आर्मीनिया में गैर मामूली दिलचस्पी लेने लगी हैं? क्या ये सिर्फ जमहूरियत, इंसानी हकूक और तरक्की की हमायत है, या फिर इसके पीछे यूरेशिया के नक्शे को बदलने वाली एक बहुत बड़ी जोग्राफी और तस्वीराती जंग जारी है? आर्मीनिया पर मगरब की अचानक तवज्जो की वजह जानने की कोशिश करते हैं। सोनिक कॉरिडोर और नई ग्रेट गेम। दुनिया की तवज्जो इस वक्त यूक्रेन और गजा पर मरकूज है, लेकिन एक और छोटा सा मुल्क आर्मीनिया खामोशी से जोग्राफियाई सियासी हरबों का मरकज बनता जा रहा है। ये वही आर्मीनिया है जिसे अमूमन रूस का मजबूत इत्तेहादी समझा जाता था, लेकिन अब मगरबी ताकतें अमेरिका, फ्रांस और यूरोपीय यूनियन अचानक इसकी तरफ क्यों मुतवज्जो हो गई हैं? जवाब सीधा साधा है, लेकिन इसके साथ गहरे हैं। आर्मीनिया के जनूब में सूबे सायोनिक में वाक़या सायोनिक की स्ट्रेटजिक राहदारी, जो तुर्की, ईरान, आज़रबाईजान और रूस के माबैन एक नई अजीम ताकत की जंग का मैदान बन चुकी है। मैं हूँ डॉक्टर ताज़ी सफ़र हिस्ट्री अनफोल्ड से। इस वीडियो में हम इन्हीं जुग्राफी सियासी दौरों, अलग इलाकाई हरीफों और बड़ी ताकतों के मफादात का तजिया करेंगे, और ये देखेंगे आलमी कशमकश का अहम तरीन मैदान बन गया है। सियोनिक राहदारी की स्ट्रेटजिक अहमियत। सियोनिक सूबा आर्मीनिया का वो जनूबी हिस्सा है जो ईरान के साथ साथ रखता है और आज़रबाईजान के मरकज़ी इलाके को इसके अलहदाशुदा ज़िला नक्शजुआन से अलग करता है। इस राहदारी की अहमियत इन निकात की से वाज़ेह होती है। बर आज़मी राब्ता। ये राहदारी अगर खुल जाए तो तुर्की और आज़रबाईजान को बराह रास्त ज़मीनी राब्ता मिल जाएगा, जिससे बहरा कैस्पियन और वसी एशिया के वसाइल तक उनकी रसाई आसान हो जाएगी। चीन के लिए रास्ता बन जाएगा। चीन का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव भी इस राहदारी को यूरोप तक रसाई के लिए एक मुख्तसर और महफूज रास्ते के तौर पर देखता है। तवानाई की हिफाजत। यूरोप इन दिनों रूसी गैस पर इंसार कम करने के लिए मुतबादल तवानाई रास्ते तलाश कर रहा है, और सोनिक राहदारी इस सिलसिले में एक नया दरवाज़ा खोल सकती। फौजी तनाज़र में देखें तो इस राहदारी पर काबू पाने वाली ताकत जनूबी कफकाज में फौजी नकलो हरकत को कंट्रोल कर सकती है। अजीम ताकतों के मफादात और मुकाबले। रूस का कमज़ोर होता हुआ असर सूख। रूस रवायती तौर पर आर्मीनिया को अपना असर सूख समझता है। पीवान में रूसी फौजी अड्डे मौजूद हैं और मास्को चाहता है कि सियोनिक राहदारी इसकी निगरानी में रहे, लेकिन यूक्रेन जंग ने रूस की तवज्जो और वसाइल दोनों को नुकसान पहुंचाया है, जिससे मगरब को आर्मीनिया में कदम जमाने का मौका मिल गया है। तुर्की और आज़रबाईजान का इत्तेहाद। तुर्की ने वाज़ेह तौर पर ज़नगीज़ और राहदारी का मंसूबा पेश किया है, जिसके तहत आज़रबाईजान को नक्शजीवान और फिर तुर्की से बराह रास्त मिलाया जाएगा। लेकिन अगर यह मंसूबा कामयाब हो गया तो आर्मीनिया की जुग्राफी सालमिन खतरे में पड़ जाएगी। ईरान की शुमाली सरहदें तुर्की और आज़रबाईजान के लिए खुल जाएंगी, जो तेहरान के लिए इंतहाई हसास मामला है। मगरब, अमेरिका, यूरोपीय यूनियन की इक़्तिदारी अमली की बात करें, मगरब ने आर्मीनिया में 3 सतहों पर काम शुरू किया है। सियासी। आर्मीनिया को रूस के खिलाफ वेस्टर्न वैल्यूज से जोड़ना। इक़्तिसादी। यूरोपीय यूनियन के मशरक़ी शराकतदारी प्रोग्राम के तहत अमदाद और तजारती मराहत फराहम करना। फौजी तावन। फ्रांस ने आर्मीनिया को दफाई माहदों की पेशकश की है। अमेरिका ने नगोर्नो काराबाख तनाज़ा में सासी का किरदार अदा किया है। ईरान का खामोश पहलू। ईरान इस राहदारी को अपनी सरहदों के लिए बराह रास्त खतरा समझता है। तेहरान ने वाज़ेह किया है कि किसी भी ऐसी राहदारी को बर्दाश्त नहीं करेगा जो ईरान को नज़रदार करती हो। ईरानी हुकाम ने खुफिया तौर पर आर्मीनिया के साथ फौजी तावन बढ़ा दिया है। रीजनल इलाकाई हरीफों की बात करें, यह सिर्फ बड़ी ताकतों का खेल नहीं है, बल्कि इलाकाई हरीफ भी इसमें शामिल है। जॉर्जिया। इस राहदारी का मुतबादल रास्ता बनने के लिए
اپنی بندرگاہ کو بہتر بنا رہا ہے، جبکہ اسی راہداری کے ذریعے ایران کو گھیرنے کی کوشش میں ہے۔ پاکستان بھی ترکی اور آذربائیجان کے ساتھ قریبی تعلقات رکھتا ہے، وہ بھی اس راہداری کو وسطی ایشیا تک رسائی کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ آرمینیا مشکل میں، آرمینیا کے لیے یہ صورتحال زندگی اور موت کی کشمکش سے کم نہیں۔ ایک طرف اس کا روایتی اتحادی روس اپنی جنگوں میں مصروف ہے اور بے یقینی کا شکار ہے، دوسری طرف مغرب نے وعدوں کی بارش کر رکھی ہے، لیکن عملی طور پر وہ بھی روس کے ساتھ براہ راست تصادم سے گریز کر رہے ہیں۔ آرمینیا کے وزیر اعظم نیکول پاشینیان نے کھل کر کہا ہے کہ روس ہماری حفاظت کی ضمانت نہیں دے سکتا۔ ان کے ان الفاظ نے آرمینیا کو مغرب کی طرف دھکیل دیا ہے۔ 2020 کی کاراباخ جنگ میں آرمینیا کو روس سے وہ مدد نہیں ملی جس کی اس کو امید تھی۔ 2023 میں آذربائیجان نے مکمل کاراباخ پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد آرمینیا نے اجتماعی سلامتی معاہدہ CSTO میں شرکت معطل کر دی۔ بین الاقوامی فوجداری عدالت میں روس کے خلاف درخواست دی۔ فرانس امریکہ کے ساتھ مشترکہ فوجی مشقیں شروع کر دیں۔ مغرب کی حکمت عملی کی بات کریں، روس کو اس خطے سے نکالنے کے لیے آرمینیا کو ایک متبادل اتحادی کے طور پر استعمال کرنا شروع کیا ہے۔ توانائی کے نئے راستے تلاش کرنا، جو روس اور ایران پر انحصار کم کریں۔ فرانس نے فوجی مدد کا وعدہ کیا ہے اور امریکہ نے آرمینیا آذربائیجان امن مذاکرات میں ثالثی کا کردار ادا کیا تھا۔ علاقائی حریفوں کی اگر بات کریں، ایران اس راہداری کو مغربی طاقتوں اور ترکی کے تسلط کے خلاف بفر زون کے طور پر دیکھتا ہے۔ جارجیا اور یوکرین بھی اس راہداری کے متبادل راستوں میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ سیونک راہداری میں ایک تجارتی راستہ نہیں بلکہ یوریشیا کے فیوچر کی کنجی ہے۔ جو بھی اس پر قابو پائے گا وہ جنوبی قفقاز، وسطی ایشیا اور یورپ کے درمیان طاقت کے توازن کا تعین کرے گا۔ موجودہ صورتحال میں آرمینیا ایک ایسے چوراہے پر کھڑا ہے جہاں اسے اپنی بقا، خود مختاری اور معاشی ترقی کے درمیان توازن پیدا کرنا ہے۔ مغرب کی بڑھتی دلچسپی اور روس کے کمزور ہوتے تسلط نے اس خطے کو نئی عظیم طاقت کی کشمکش کا مرکز بنا دیا۔ آرمینیا پر مغرب کی بڑھتی ہوئی توجہ میں سفارتی ہمدردی یا جمہوری اقتدار کی حمایت کا معاملہ نہیں ہے۔ اس کے پس منظر میں یوریشیا کے فیوچر کے تجارتی راستے، توانائی کے منصوبے، فوجی توازن، عالمی طاقتوں کی مسابقت کا فرم ہے۔ سیونک صوبہ آج ایک ایسے اسٹریٹجک چوک پوائنٹ کی حیثیت اختیار کر چکا ہے جہاں سے گزرنے والے فیصلے آنے والی دہائیوں کی علاقائی سیاست کا رخ متعین کر سکتے ہیں۔ لیکن آرمینیا کو ایک بنیادی فکر کا سامنا ہے۔ وہ اقتصادی فوجی طور پر روس ایران کے درمیان گرا ہوا ہے اور مغرب اسے بھرپور تحفظ فراہم کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ آخرکار سیونک صوبے کی راہداری محض ایک تجارتی جغرافیائی گزرگاہ نہیں ہے، 21ویں صدی کی نئی عظیم طاقت کی کشمکش کا آئینہ ہے۔ اس ملک یا اتحاد کو اس پر کنٹرول حاصل ہو جائے گا، وہ نہ صرف جنوبی قفقاز بلکہ مشرق وسطیٰ، وسطی ایشیا اور یورپ کے درمیان توانائی، تجارت اور فوجی طاقت کے بہاؤ کو کنٹرول کر سکے گا۔ آرمینیا آج ایک ایسے چوراہے پر کھڑا ہے جہاں ہر قدم پر خطرہ اور متوقع اور موقع دونوں موجود ہیں۔ اگر مغرب نے آرمینیا کو مکمل حمایت نہ دی تو ایک چھوٹا سا ملک روس کے زیر سایہ واپس چلا جائے گا یا ترکی آذربائیجان اتحاد کے دباؤ میں اپنی خود مختاری کھو بیٹھے گا۔ لیکن اگر مغرب کا کامیاب ہو گیا تو یہ راہداری روس کے سرسوخ کو جنوبی قفقاز سے پار دھکیلنے کا سبب بن سکتی ہے۔ فی الحال سیونک وہ پتھر ہے جس پر نئی عالمی طاقت کی توپوں کو آزمایا جا رہا ہے اور پوری دنیا آنکھیں پھاڑ کر دیکھ رہی ہے کہ یہ کوڑا فال کس کے نام نکلتا ہے۔ شاید دنیا کے نقشے پر سیونک ایک چھوٹا سا نقطہ دکھائی دیتا ہو، لیکن آنے والے برسوں میں یہی نقطہ طے کر سکتا ہے کہ یوریشیا کی شاہراہوں پر کس کا غلبہ ہو۔